यसुम मसीह को किसने कत्ल किया? मैं अपने तमाम दोस्तों को बाइबल स्टडी चैनल में वेलकम कहता हूँ। मेरा नाम नासिर जॉन है। सबसे हैरत अंगेज़ मसीही अकीदे में से एक ये यकीन है कि खुदा बेटा इंसान बन गया और उन्हें कत्ल कर दिया गया। वो कायनात में हमेशा से थे और हमेशा मौजूद रहेंगे और कभी ख़त्म नहीं होंगे, लेकिन वो एक मुजरम की तरह सलीब पर मारे गए थे। ये सवाल जहन में आता है कि ऐसा कौन करेगा? यसुम मसीह को किसने और क्यों कत्ल किया? आए कुछ जवाबात पर गौर करते हैं। रोमी ओहदेदार पिलातुस ने यसुम मसीह को कत्ल क्यों किया? यसुम मसीह को सलीब पर चढ़ाने का असल हुक्म पिलातुस ने दिया था। वो यहूदियों के इलाके यहूदा के सूबे का रोमी गवर्नर था। ज़्यादातर वक्त वो कैसरिया में रहता था, लेकिन यहूदी त्यौहार के दौरान वो यरूशलेम में थे। शायद इसलिए कि त्यौहार के दौरान बहुत सारे यहूदियों के जमा होने से सियासी बदअमनी का बहुत ज़्यादा ख़तरा था। जब यसुम मसीह को पिलातुस के हवाले किया गया तो उसे पता चला कि ये आदमी बेगुनाह है। पिलातुस ने मुतअद्दिद बार उसकी तस्दीक की, जिसका जिक्र लुक्का 23 बाब 4 आयत में है और लुक्का 23 बाब 14 आयत में है। इसके बावजूद उसने यसुम मसीह को सलीब पर चढ़ने के लिए हुक्म दिया। क्यों? क्योंकि वो भीड़ को मतमईन करना चाहता था, जिसका जिक्र मरकज़ 27 बाब 24 आयत में है, और उसे डर था कि अगर उसने उनकी दरख्वास्त कबूल नहीं की तो वो फसाद शुरू कर देंगे या पिलातुस की सियासी साख्त को बर्बाद कर देंगे, जिसका जिक्र मत्ती 19 बाब 12 आयत में है और यूहन्ना 19 बाब 11 आयत में है। पिलातुस ने इंसाफ पर अपनी फलाह बहबूद को अहमियत दी थी। वो बुज़दिल था, लेकिन यसुम मसीह ने उससे कहा। आए एक हवाला में देखते हैं, यूहन्ना 19 बाब 11 आयत। यसु ने उसे जवाब दिया कि अगर तुझे ऊपर से ना दिया जाता तो तेरा मुझ पर कुछ अख्तियार ना होता। इस सबब से जिसने मुझे तेरे हवाले किया उसका गुनाह ज़्यादा है। हजूम ने यसुम मसीह को क्यों कत्ल किया? पिलातुस ने यसुम मसीह को सलीब पर चढ़ाने का हुक्म दिया, लेकिन उसने यहूदी हजूम के दबाव में ऐसा किया था। उन लोगों ने यसुम मसीह की मौत की पूरी जिम्मेदारी कबूल की थी, जिसका जिक्र मत्ती 27 बाब 25 आयत में है। अफसोसनाक बात यह है कि यहूदियों ने यसुम मसीह को कत्ल किया। ये देखकर बहुत अफसोस होता है कि जिन लोगों को यसुम मसीह बचाना चाहते थे, उन्होंने यसुम मसीह से मुंह मोड़ लिया। मत्ती 23 बाब 37 आयत में यसुम मसीह ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा, ए यरूशलेम, ए यरूशलेम, तू जो नबियों को कत्ल करती और जो तेरे पास भेजे गए उनको संसार करती है। कितनी बार मैंने चाहा कि जिस तरह मुर्गी अपने बच्चों को परों तले जमा कर लेती है, उसी तरह मैं भी तेरे लड़कों को जमा कर लूं, मगर तुमने ना चाहा। मजहबी रहनुमाओं ने यसुम मसीह को क्यों कत्ल किया? अपनी ज़मीनी खिदमत के दौरान यसुम मसीह यहूदी मजहबी रहनुमाओं के क़याम के साथ मुसलसल तनकीद का निशाना रहे। बार बार उन्होंने उसे उसके अल्फाजों में फंसाने की कोशिश की, जिसका जिक्र मत्ती 16 बाब 1 आयत में है। उन्होंने उसके अख्तियार को चैलेंज किया, यहाँ तक कि उन्होंने इस बात पर भी इत्फाक किया कि जो कोई भी यसुम मसीह को मसीह करार देगा उसे इबादतगाह से निकाल दिया जाएगा, जिसका जिक्र यूहन्ना 9 बाब में किया गया है, जिसका बुनियादी मतलब मजहबी बरादरी से खारिज
کرنا تھا شیطان نے یسوع مسیح کو کیوں قتل کیا؟ جب یسوع مسیح نے اپنی عوامی خدمت شروع کی تو شیطان نے انہیں گناہ کی طرف راغب کرنے کی کوشش کی، جس کا ذکر متی 4 باب میں ہے۔ اگر یسوع مسیح ان کی بات مان لیتے تو وہ اب انسانیت کے گناہ کی قیمت ادا نہیں کر سکتے تھے، لیکن یسوع مسیح نے اس فتنے کا مقابلہ کیا۔ انہوں نے شیطان کے خلاف جنگ کا اعلان کیا۔ جب یسوع مسیح منادی اور شفا دے رہے تھے تو بہت سے شیطان کے مالک لوگ اس کے پاس آئے اور زبانی طور پر حملہ کیا، لیکن یسوع مسیح نے شیطانوں سے کہا کہ وہ ان لوگوں سے باہر نکل جائیں اور انہیں اطاعت کرنی پڑی۔ یسوع مسیح شیطان کے خادموں سے زیادہ طاقتور تھے۔ یسوع مسیح پر حملہ کرنے کی آخری کوشش میں شیطان یہودا میں داخل ہوا، جسے اکثر یہودی کہا جاتا ہے، جو 12 شاگردوں میں سے تھے۔ وہ چلا گیا اور سردار کاہنوں اور افسروں کو بتایا کہ وہ کس طرح ان کے ساتھ یسوع مسیح کو دھوکہ دے سکتا ہے، جس کا ذکر لوکا 22 باب 3 اور 4 آیت میں ہے۔ لہٰذا ان تمام لوگوں کے پیچھے شیطان کا روحانی اثر ہے۔ وہ یسوع مسیح کا سخت دشمن ہے اور آخر کار کامیاب ہوا جب یسوع مسیح صلیب پر مر گئے تھے۔ کیا میں نے یسوع مسیح کو قتل کیا؟ یسوع مسیح کی موت کوئی حادثہ نہیں تھا، یہ کوئی غیر متوقع اتفاق نہیں تھا، یہ شیطان کی فتح نہیں تھی۔ یسوع مسیح کی موت انسانی گناہ کا کفارہ ادا کرنے کے لیے ضروری تھی، جس کا ذکر یسایہ 53 باب 5 آیت میں ہے۔ آئیں دیکھتے ہیں۔ حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گائل کیا گیا اور ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں۔ لہٰذا اگرچہ میں ابھی پیدا بھی نہیں ہوا تھا جب تقریباً 2000 سال پہلے یسوع مسیح کو مصلوب کیا گیا تھا، لیکن میں اس کی موت کا ذمہ دار ہوں۔ یسوع مسیح نے اپنی زندگی قربان کر دی کیونکہ یسوع مسیح کو انسانیت کی جگہ مرنے پر مجبور نہیں کیا گیا تھا۔ وہ اپنے مقام کو خدا باپ کے دہنے ہاتھ میں ہمیشہ کے لیے رکھ سکتے تھے۔ انہیں انسان بننے، تکلیف اٹھانے اور مرنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن وہ چاہتے تھے۔ انہوں نے اپنی نہ ختم ہونے والی محبت کی وجہ سے یہ کیا، جیسا کہ یوحنا رسول لکھتے ہیں، پہلا یوحنا 3 باب 16 آیت میں دیکھتے ہیں۔ ہم نے محبت کو اسی سے جانا ہے کہ اس نے ہمارے واسطے اپنی جان دے دی۔ یہ اس سوال کا آخری جواب ہے کہ یسوع مسیح کو کس نے قتل کیا؟ کسی نے نہیں۔ انہوں نے اپنی مرضی سے اپنی جان دے دی اور باپ کی مرضی پر عمل کرنے کا انتخاب کیا۔ مرنے سے پہلے یسوع مسیح کے آخری الفاظوں میں یہ بات واضح ہو جاتی ہے۔ آئیں اس بارے میں ایک حوالہ دیکھتے ہیں، لوکا 23 باب 46 آیت۔ پھر یسوع نے بڑی آواز سے پکار کر کہا، اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، اور یہ کہہ کر دم دے دیا۔ آئیں آج کے اس ٹاپک کو یسوع مسیح کے اپنے الفاظوں کے ساتھ ختم کرتے ہیں۔ یوحنا کی انجیل 10 باب 17 اور 18 آیت۔ باپ مجھ سے اس لیے محبت رکھتا ہے کہ میں اپنی جان دیتا ہوں تاکہ اسے پھر لے لوں۔ کوئی اسے مجھ سے چھینتا نہیں، بلکہ میں اسے آپ ہی دیتا ہوں۔ مجھے اس کے دینے کا بھی اختیار ہے اور پھر لینے کا بھی اختیار ہے۔ یہ حکم میرے باپ سے مجھے ملا۔ اور ہمیشہ ہمیں یہ الفاظ یاد رکھنے چاہیے کہ خداوند یسوع مسیح ہم گناہ گاروں کے لیے تیری نہ ختم ہونے والی محبت کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ تھینک یو آل۔